एक कंपनी कानूनी तौर पर कैसे वजूद में आती है? जी हमारे सामने बिजनेस लॉ से मुताल्लिक कुछ दस्तावेजात हैं और हमारा मकसद सिर्फ कवानीन को पढ़ना नहीं बल्कि इस पूरे कानूनी ढांचे के पीछे जो मंतिक है उसे समझना है। बिल्कुल। और आपने जो पैदाइश की बात की वो बहुत अहम है। ये सिर्फ कोई कागजी कार्रवाई नहीं है। अच्छा, जिस लम्हा एक कंपनी रजिस्टर होती है, कानून एक नई शख्सियत को तस्लीम करता है, एक ऐसा वजूद जो अपने मालिकों से बिल्कुल अलग है। एक अलग कानूनी शख्सियत। जी, वो मुआहदे कर सकती है, जायदाद खरीद सकती है, यहाँ तक कि उस पर मुकदमा भी हो सकता है। और इस नई शख्सियत की हर चीज, उसकी पूरी जिंदगी उसके नाम से शुरू होती है। तो आज हम उसी नाम पर बात करेंगे कि उसके उसूल इतने सख्त क्यों हैं। जी, और ये कि वो दरअसल किसकी हिफाजत कर रहे हैं। अच्छा, तो आइए इसका जायजा लेते हैं। चलें एक मिसाल लेते हैं। अगर हम और आप मिलकर एक कंपनी शुरू करना चाहें तो पहला कदम तो यही होगा कि हम एक नाम सोचें और फिर देखें कि वो दस्तयाब है या नहीं। ये तो सीधी सी बात लगती है। हाँ, सतह पर तो ये बहुत आसान लगता है, लेकिन असल गहराई यहीं से शुरू होती है। ये सिर्फ ये चेक करना नहीं है कि नाम किसी और ने लिया हुआ है या नहीं। रजिस्ट्रार ये भी देखता है कि आपका मुजव्वज़ा नाम कानून की रूह के मुताबिक है भी या नहीं। अच्छा, उसके बाद अगला मरहला आता है, जो कि एक कंपनी का आइन बनाने जैसा है। दो बुनियादी दस्तावेजात, मेमोरेंडम और आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन। मेमोरेंडम और आर्टिकल्स, ये अल्फाज अक्सर सुनने को मिलते हैं। मैं सही समझ रही हूँ कि मेमोरेंडम कंपनी के मकासद और उसका दायराकार बताता है, यानी कंपनी क्या काम कर सकती है। बिल्कुल दुरुस्त। और आर्टिकल्स उसके अंदरूनी मामला चलाते हैं, जैसे मीटिंग्स कैसे होंगी वगैरह। जी, आप कह सकती हैं कि मेमोरेंडम दुनिया को बताता है कि हम कौन हैं और क्या करते हैं, जबकि आर्टिकल्स कंपनी को बताते हैं कि हम अपने अंदरूनी मामलात कैसे चलाएंगे। ठीक है। जब ये दस्तावेजात तैयार हो जाती हैं तो इन्हें रजिस्ट्रार के पास जमा कराया जाता है, और जैसे ही वो सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन जारी करता है, वो कानूनी शख्सियत पैदा हो जाती है। अलग कानूनी शख्सियत, ये तस्वुर मुझे हमेशा बहुत दिलचस्प लगता है। इसका अमली मतलब क्या है? अगर हमारी कंपनी जो हमने अभी बनाई है कोई बड़ा कर्ज ले लेती है और वापस नहीं कर पाती, तो क्या कर्ज देने वाले हमारे घर आ सकते हैं? नहीं, यही तो इस तस्वुर का कलीदी नुक्ता है। वो ऐसा नहीं कर सकते। अच्छा, अगर ये एक लिमिटेड कंपनी है तो आपकी जिम्मेदारी सिर्फ उतनी है जितना आपने कंपनी में सरमाया लगाया है। कंपनी के कर्जे कंपनी के हैं, आपके जाती नहीं। तो कंपनी एक दीवार की तरह खड़ी हो जाती है। जी, एक कानूनी दीवार। इसीलिए लोग कंपनियां बनाते हैं। ये तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है, लेकिन ये तहफ़्फ़ुज़ जिम्मेदारियों के साथ आता है, खास तौर पर शफ़ाफ़ियत की। ठीक है, तो वापस नाम पर आते हैं। यहाँ से बात वाकई दिलचस्प हो जाती है। चलें, हम अपनी फर्जी कंपनी का नाम रखते हैं पाकिस्तान की सबसे बेहतरीन कॉरपोरेशन। चलेगा ये? शायद नहीं। यहीं पर दी गई पाबंदियां सामने आती हैं। पहली बात तो ये कि नाम नामुनासिब या नापसंदीदा नहीं होना चाहिए। सबसे बेहतरीन एक ऐसा दावा है जिसे गुमराहकुन समझा जा सकता है। अच्छा, तो कोई ऐसा दावा नहीं कर सकते जो साबित ना हो सके। ठीक है। एक और बात, जो कि नाम ऐसा ना हो जो लोगों के मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाए। जी, और ये बहुत अहम उसूल है। इसका मकसद सिर्फ कारोबारी दुनिया को साफ रखना नहीं, बल्कि मुआशरती हम आहंगी को भी बरकरार रखना है। और फिर सबसे आम उसूल कि नाम किसी पहले से रजिस्टर्ड कंपनी से मिलता जुलता नहीं होना चाहिए। हाँ, इस पर मेरा एक सवाल है। मिलता जुलता का क्या मतलब है? मतलब कितनी मुमासलत? अगर एक कंपनी का नाम लाहौर बेकर्स है तो क्या मैं लाहौर बेकरी रख सकती हूँ? ये एक बेहतरीन सवाल है, और इसका जवाब हमेशा वाज़ेह नहीं होता। कानून सिर्फ ये कहता है कि नाम ऐसा ना हो जो टू नियरली रिजेंबल्स, यानी बहुत ज्यादा मिलता जुलता हो। इसका हतमी फैसला रजिस्ट्रार की सवादीद पर होता है। तो वो क्या देखेगा? वो ये देखेगा कि क्या नए नाम से अवाम में कोई उलझन पैदा हो सकती है, क्या कोई सारिफ गलती से एक कंपनी को दूसरी समझ सकता है। लाहौर बेकरीज और लाहौर बेकरी में तो उलझन का इम्कान बहुत ज्यादा है। बिल्कुल। तो ये नाम शायद मंजूर ना हो। रजिस्ट्रार का काम अवाम को और मौजूदा कारोबारों को इस उलझन से बचाना है। तो रजिस्ट्रार यहाँ एक तरह से गेट कीपर का किरदार अदा कर रहा है। लेकिन कुछ नाम ऐसे भी हैं जिनके लिए आपको एक खास इजाजत लेनी पड़ती है कि अगर आपके नाम से किसी सरबराह मुमलिकत की सरपरस्ती का तासुर मिलता हो तो आपको पहले कमीशन से इजाजत लेनी होगी। जी, और उसकी वजह बहुत गहरी है। उन नामों में एक वजन, एक वकार और एक किस्म की गैर सरकारी तस्दीक छुपी होती है। मिसाल के तौर पर, अगर कोई शख्स कायदे-आज़म फाउंडेशन के नाम से कंपनी बनाना चाहे तो लोग कुदरती तौर पर इसे एक बहुत मोतबर और शायद सरकारी इदारा समझेंगे। कानून इस बात को यकीनी बनाना चाहता है कि कोई भी शख्स इस तरह के नाम का नाजायज़ फ़ायदा उठाकर अवाम को गुमराह ना कर सके। और यही मंतिक फिर हुकूमती इदारों पर भी लागू होती होगी। जी बिल्कुल।
اگر نام سے وفاقی یا صوبائی حکومت یا کسی بین الاقوامی ادارے جیسے اقوام متحدہ سے تعلق کا تاثر ملتا ہو تو اس کے لیے بھی پیشگی منظوری لازمی ہے۔ تو ہماری فرضی کمپنی کا نام نیشنل بینک آف پاکستان انویسٹمنٹس رکھنا تو بالکل ناممکن ہوگا؟ بغیر اجازت کے بالکل ناممکن، کیونکہ اس سے سیدھا تاثر مل رہا ہے کہ یہ نیشنل بینک کا ہی ایک ادارہ ہے۔ یہ منظوری کا عمل ایک فلٹر کا کام کرتا ہے، یہ کمپنیوں کو جھوٹے دعوے کرنے سے روکتا ہے اور عوامی اعتماد کو برقرار رکھتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب فرض کریں کہ ہم نے تمام اصولوں پر عمل کرتے ہوئے ایک نام رجسٹر کروا لیا، مثلا جدید ٹیکنالوجیز لمیٹڈ۔ 2 سال بعد ہمیں احساس ہوتا ہے کہ یہ نام بہت عام ہے اور ہم اسے بدلنا چاہتے ہیں، کیا یہ ممکن ہے؟ یہ ممکن ہے، لیکن یہ کوئی چھوٹا فیصلہ نہیں ہے۔ نام تبدیل کرنے کے لیے کمپنی کو ایک خصوصی قرارداد پاس کرنی پڑتی ہے۔ 1 منٹ، خصوصی قرارداد، اس میں کیا خاص ہے؟ خاص یہ ہے کہ اس کے لیے انتہائی بھاری اکثریت کی حمایت درکار ہوتی ہے کہ خصوصی قرارداد وہ ہوتی ہے جسے کمپنی کے اراکین کی کم از کم 3/4 یعنی 75% اکثریت منظور کریں۔ 75%؟ یہ تو بہت اونچا معیار ہے۔ جی، اور اس ووٹنگ کے لیے بلائی گئی میٹنگ کا کم سے کم 21 دن کا نوٹس دینا بھی لازمی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک بنیادی تبدیلی ہے جس پر تقریباً سب کا متفق ہونا ضروری ہے۔ اچھا، قرارداد منظور ہو گئی، رجسٹرار نے بھی اجازت دے دی اور ہمیں نئے نام کا سرٹیفکیٹ بھی مل گیا، لیکن کہ نام بدلنے کے بعد اگلے 90 دن تک کمپنی کو اپنے ہر دفتر کے باہر نئے نام کے ساتھ پرانا نام بھی لکھنا ہوگا، یہ کیوں؟ یہ بظاہر عجیب لگ سکتا ہے، لیکن یہ شفافیت اور تحفظ کے اصول کا ایک بہترین نمونہ ہے۔ تصور کریں کہ آپ ایک سپلائر ہیں اور آپ جدید ٹیکنالوجیز لمیٹڈ کو سامان فراہم کرتے تھے۔ انہوں نے آپ کو کچھ رقم ادا کرنی ہے، اچانک وہ اپنا نام بدل کر فیوچر سسٹمز رکھ لیتے ہیں اور پرانے نام کا ذکر کہیں نہیں کرتے۔ تو میں تو پریشان ہو جاؤں گی کہ میری رقم کس نے دینی ہے، یہ کمپنی کہاں غائب ہو گئی؟ بالکل، تو یہ 90 دن کا عرصہ ایک طرح کا ٹرانزیشن پیریڈ ہے۔ اچھا، تاکہ ان تمام لوگوں کو جو کمپنی کے ساتھ لین دین کر رہے ہیں تبدیلی کا پتہ چل جائے۔ جی، یہ کردے داغداروں، صارفین اور تمام شراکت داروں کے تحفظ کے لیے ہے۔ قانون کہتا ہے کہ آپ اپنی شناخت راتوں رات نہیں چھپا سکتے۔ ٹھیک ہے۔ اور نظام میں ایک اور حفاظتی جال بھی ہے۔ اگر رجسٹرار کو بعد میں پتہ چلے کہ کوئی نام غلطی سے رجسٹر ہو گیا ہے تو وہ خود کمپنی کو 30 دن کے اندر نام تبدیل کرنے کا حکم دے سکتا ہے۔ یہ تو ہوئی نام رکھنے اور بدلنے کی باتیں۔ اب آتے ہیں نام کو ظاہر کرنے کے قوانین پر۔ ہر کمپنی کو اپنا نام اور رجسٹریشن نمبر اپنے ہر دفتر یا کاروبار کی جگہ کے باہر ایک نمایاں جگہ پر لگانا ہوگا۔ اور کمپنی کی جو سرکاری مہر ہوتی ہے اس پر بھی نام صاف طور پر کندہ ہونا چاہیے۔ اور بات یہیں ختم نہیں ہوتی، تمام کاروباری خطوط، نوٹس، اشتہارات، بل، انوائسز، یعنی ہر وہ کاغذ جو کمپنی کے نام پر جاری ہو اس پر کمپنی کا پورا نام، پتہ اور دیگر تفصیلات درج ہونی چاہیے۔ لیکن اتنی سختی کیوں؟ اس کے پیچھے کیا سوچ ہے؟ اس کے پیچھے جواب دہی یعنی اکاؤنٹیبلٹی کا بنیادی اصول ہے۔ قانون یہ یقینی بنانا چاہتا ہے کہ کوئی بھی کمپنی ایک بے چہرہ یا گمنام ادارے کے طور پر کام نہ کر سکے۔ جب آپ کسی کمپنی سے کوئی چیز خریدتے ہیں تو آپ کو یہ جاننے کا پورا حق ہے کہ آپ کس سے معاملہ کر رہے ہیں۔ بالکل، اس کا رجسٹرڈ دفتر کہاں ہے، اس کا رجسٹریشن نمبر کیا ہے، یہ معلومات آپ کو اس قابل بناتی ہیں کہ اگر کوئی مسئلہ ہو تو آپ قانونی چارہ جوئی کر سکیں۔ اور اگر کوئی ان اصولوں پر عمل نہ کرے تو لیول 1 جرمانے کا ذکر ہے۔ لیکن ایک اور نکتہ ہے جس نے مجھے واقعی چونکا دیا ہے، یہ ذاتی ذمہ داری کے بارے میں ہے۔ ہاں، اور یہ شاید ان تمام قوانین میں سب سے سخت شق ہے۔ قانون کہتا ہے کہ اگر کمپنی کا کوئی آفیسر یا نمائندہ کسی پرومسری نوٹ یا کسی بھی مالیاتی حکم نامے پر دستخط کرتا ہے جس پر کمپنی کا نام صحیح طریقے سے درج نہیں ہے تو وہ آفیسر اس رقم کی ادائیگی کا ذاتی طور پر ذمہ دار ہو جائے گا۔ جی، یعنی کمپنی کی محدود ذمہ داری کا جو تحفظ اسے ملا تھا وہ اس ایک غلطی کی وجہ سے ختم ہو جائے گا۔ یہ تو بہت بڑی بات ہے۔ بہت بڑی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ ایک ڈائریکٹر ہیں اور آپ 50 لاکھ روپے کے ایک چیک پر دستخط کرتے ہیں لیکن اس چیک پر کمپنی کا نام جدید ٹیکنالوجیز لکھا ہے جبکہ اصل نام جدید ٹیکنالوجیز پرائیویٹ لمیٹڈ تھا، تو اگر کمپنی وہ چیک ادا نہ کر سکی تو قرض دیندار وہ 50 لاکھ روپے آپ سے ذاتی طور پر وصول کر سکتا ہے۔ واو، یہ اصول افسران کو انتہائی محتاط رہنے پر مجبور کرتا ہے اور یقینی بناتا ہے کہ وہ کمپنی کی شناخت کو ہمیشہ سنجیدگی سے لیں۔ تو آج کی گفتگو کا خلاصہ یہ نکلتا ہے کہ ایک کمپنی کا نام صرف ایک مارکیٹنگ کا ٹول یا برانڈ نہیں ہے، قانون کی نظر میں یہ ایک عہد ہے، ایک شناخت ہے اور ایک ذمہ داری ہے۔ جی، نام کے انتخاب سے لے کر اسے تبدیل کرنے کے مشکل عمل اور پھر اسے ہر جگہ نمایاں طور پر ظاہر کرنے کی سخت پابندی تک، ہر قدم کے پیچھے ایک ہی منطق کام کر رہی ہے: شفافیت، جواب دہی اور عوام کا تحفظ۔ بالکل، آپ نے اسے بہترین طریقے سے سمیٹا ہے۔